MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। भारतीय कब्जे को 76 साल मुकम्मल। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। भारत ने आज से 76 बरस पहले ज़बरदस्ती मकबूजा कश्मीर पर तसल्लुत कायम किया। 76 साल गुजरने के बाद भी भारत की मजलूम कश्मीरियों के खिलाफ ज़ालिमाना और गैर इंसानी कार्रवाइयों का सिलसिला मुसलसल जारी है। हर साल हज़ारों मासूम कश्मीरी भारतीय बर्बरियत के जरिए शहीद कर दिए जाते हैं। मुसल्लह अफवाज का कश्मीरियों के अज़्म और जिद्दोजहद को खराज तहसीन। पाक फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR का कहना है, कश्मीरी काबिज़ अफवाज की जानिब से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का मुकाबला कर रहे हैं। कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर एक तवील अरसे से ज़ेर इल्तवा हल तलब मसला है। यौम यकजहती कश्मीर पर दफ्तर खारिजा से डी चौक तक रैली। मुल्क भर में कश्मीरियों से यकजहती के लिए रैलियाँ, सेमिनार और ख़ुसूसी तक़रीब का इनेकाद किया जा रहा है। इस सिलसिले में इस्लामाबाद में दफ्तर खारिजा से डी चौक तक रैली निकाली गई। दफ्तर खारिजा की जानिब से निकाली गई रैली क़यादत सेक्रेटरी खारिजा साइरस सज्जाद काजी और तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने की। सदर मुमलिकत और निगरान वज़ीर-ए-आज़म का कश्मीरियों से इज़हार यकजहती। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर अपने पैगाम में कहा कि जम्मू कश्मीर का हल पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी का अहम हिस्सा है। दूसरी जानिब निगरान वज़ीर-ए-आज़म मनवारुल हक काकर ने कहा कि पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाइयों की मुकम्मल सफारती और अखलाक की हिमायत जारी रखेगा। मसला कश्मीर हल के बगैर दुनिया में अमन की ज़मानत नहीं दी जा सकती। शहबाज शरीफ का ट्वीट। यौम यकजहती कश्मीर पर समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में शहबाज शरीफ का कहना था कि 5 फरवरी कश्मीरियों की आज़ादी तक उनकी हिमायत जारी रखने के हमारे अज़्म की तजदीद और दुनिया को मजबूत जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ इस्तिस्वाब राय का वादा याद दिलाने का दिन है। सोच और वक्त बदल रहा है, अच्छे दिन बहुत जल्द वापस लौटेंगे। मरियम औरंगज़ेब। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स ट्विटर पर एक बयान में रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि पाकिस्तान को नवाज दो का नारा हर बच्चे की ज़ुबान पर आ चुका है। नवाज शरीफ की वादों की तकमील की सच्चाई बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर पहुँच चुकी है। सोच और वक्त बदल रहा है। आम इंतखाबात 2024 के दौरान जैकबाबाद में अमन व अमान को कायम रखने के लिए SSP जैकबाबाद कमर रज़ा जिस्तानी के अहकाम के तहत सब डिवीज़न सिटी और सदर समेत शहबाज एयरबेस की तरफ में पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को मुश्तरका फ्लैग मार्च में जैकबाबाद पुलिस, शहबाज एयरफोर्स, शहबाज रेंजर्स, हसास इदारों और जवान अफसरान शामिल थे। रोहिला वाली के नवाही इलाका हल्का NA 177 और PP 272 में सियासी सरगर्मियाँ अरूज पर पहुँच गई। मुतादिद बरादरियों का मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की हिमायत का ऐलान। बुखारी ग्रुप हम से है और हम ही बुखारी ग्रुप से हैं। मियां अबूज़र गफ्फारी का वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का कायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के सिलसिले में मुल्क भर की तरह जेहलम में भी कश्मीरी बहन भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए डिप्टी कमिश्नर जेहलम समीउल्लाह फारूक की क़यादत में रैली निकाली गई। रैली में ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान के अलावा शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली D ऑफिस से निकाली गई। रैली वाई क्रॉस पर पहुँचकर इख्तिताम पजीर हुई। वादी मकबूजा जम्मू कश्मीर से आज़ाद दहाइयों से भारत ने नाजायज़ कब्जा करके जहन्नुम बना रखा है, कश्मीरी कौम के हकूक़ सल्ब कर रखे हैं। इस सिलसिले में 5 फरवरी को दुनिया भर के मुसलमान भारत के इस गाज़िबाना कब्ज़े के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं और मकबूजा
کشمیر کے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے جلسے نکالے جاتے ہیں، سیمینار منعقد کیے جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں دنیا بھر میں جہلم میں بھی کشمیری بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف ڈپٹی کمشنر جہلم سمیع اللہ فاروق کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں جہلم کی ضلعی انتظامیہ، ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی، محکمہ جنگلات پنجاب، ایڈمنسٹریٹر اور چیف آفیسر میونسپل کمیٹی جہلم، یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جہلم، پنجاب ایمرجنسی سروس 1122 جہلم، محکمہ پاپولیشن ویلفیئر جہلم کے علاوہ شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ ریلی میں نعرے لگائے گئے اور اس موقع پر ڈپٹی کمشنر جہلم اور شہریوں نے کشمیری بہن بھائیوں کو پیغام دیا۔ آپ کو سناتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں غلام مصطفیٰ بٹ جہلم سے۔ آپ دیکھ رہے ہیں MF5 TV۔ تو میں اس وقت موجود ہوں ڈپٹی کمشنر آفس جہلم میں۔ تو یہاں پہ آج 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں ریلیاں نکالی جا رہی ہے۔ آئیے ریلیوں کی تفصیلات آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی، ہمارے بوڑھے جوان، ہماری پوری جو جہلم کی عوام ہے وہ آج نکلی ہے۔ اس ریلی میں انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے۔ میسج بڑا کلیئر ہے کہ ہم کشمیر کے اوپر بھارت کے غاصبانہ تسلط کو کسی بھی صورت تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہماری یہ جدوجہد اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کشمیر جو ہے وہ آزاد نہیں ہو جاتا یا پاکستان کا حصہ نہیں بن جاتا۔ آج ہم یہاں پر محلہ سلیمان پارس سے چودھری ناصر محمود بھٹی صاحب کی قیادت کے اندر یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اور یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے آج چونکہ ساری دنیا کے اندر مسلمانوں پر بڑی جگہ پر، برما کے اندر، شام کے اندر، کشمیر کے اندر، فلسطین کے اندر، بیت المقدس کے اندر مسلمانوں پر ظلم و ستم کا نظام جاری ہے، لیکن جب تک ہم اس کے بارے میں کوئی لاہ عمل تیار نہیں کریں گے حتمی طور پر، تو اسی طرح یہ کفار جو ہیں مسلمانوں پر ظلم و ستم کا نظام جاری رکھیں گے۔ تو میں آج یہاں پر یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، ہمیں اور سارے مسلمانوں کو، ہمارے حکمرانوں کو کوئی عملی اقدام اٹھانے پڑیں گے تاکہ ہمارے پیارے بھائی جو مسلمان ہیں ان پر جو ظلم و ستم کا نظام جاری ہے وہ بند کیا جائے، اور جتنی انسانی حقوق کی تنظیمات ہیں ان سے بھی میرا یہ مطالبہ ہے کہ جہاں کتوں اور بلیوں کی بات کی جاتی ہے وہاں مسلمانوں کی بات کیوں نہیں کی جاتی۔ لہذا ہم مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں، کشمیری ہمارے مسلمان بھائی ہیں۔ آج ہم یہاں پر ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کشمیر کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ ہمارا کشمیریوں کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا رشتہ ہے، اور ہم ان کے ساتھ جو ہے اظہار یکجہتی کشمیر اس لیے کیا کرتے ہیں۔ آج ہم یہاں 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر یعنی کشمیریوں سے سالیڈیرٹی کے لیے، یکجہتی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ اس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ہماری شارگ اگر کہا گیا تو کسی وجہ سے کہا گیا۔ ہماری یہ دھرتی جو پنجاب کی دھرتی ہے، اس میں جو 5 دریا آتے ہیں، اس میں سے سارے کے سارے تقریباً دریا جو کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے حساب سے 3 رہ گئے تھے، جو وہ تینوں ہی وہ یہاں پنجاب کی دھرتی میں سے جو گزرتے ہیں وہ کشمیر میں سے آتے ہیں۔ تو اس کی بقا، پاکستان کی بقا، اور یہ دریا جو ہیں یہ تھرو آؤٹ پاکستان سیراب کرتے ہوئے جاتے ہیں۔ اگر اس کا پانی روک دیے جائے، سمجھ لیں کہ آپ کی زندگی مفقود ہو جائے یہاں پہ۔ تو اس ایک تو بڑی وجہ یہ پانی کی بھی ہے، اور دوسری کشمیر جو ہے سارا مسلمانوں کا علاقہ ہے، وہاں پہ میجورٹی مسلمانوں کی ہے۔ وہ دھوکہ کر کے اس سے الحاق کرا کے قبضہ کیا، اور وہاں پہ پچھلے 80 سال سے وہ جدوجہد کر رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، جانیں ان کی شہداء کی لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے جو قانون تبدیل کر کے اس کی اسپیشل حیثیت کو ختم کر دیا، اب وہاں پہ ہندوؤں کو پراپرٹیاں دی جا رہی ہیں، ان کو آباد کیا جا رہا ہے، اور ہم تماشا دیکھ رہے ہیں۔ 5 فروری ہے یوم یکجہتی کشمیر۔ بھارت نے ناجائز جو قبضہ کر رکھا ہے، اس سلسلے میں پوری دنیا اور پورے پاکستان میں آج یہ دن اب ہمارے جو کشمیری بہن بھائی ہیں ان کے لیے جو یکجہتی کے لیے یہ ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ تو ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ ساتھ رہیں گے، تو کشمیر بن کے رہے گا پاکستان۔ آج 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں ایک ریلی منعقد ہو رہی ہے،
اور اس سلسلے میں تمام جو ہے ہمارے جہلم کے ادارے اس اور جو عام پبلک ہے وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور ہم کشمیر کی جناب آزادی تک اور یہ جنگ جاری رکھیں گے، اور یہ ریلی نکلتے رہے گی اور اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ ملکہ کوہسار مری نیوب مری پتریاٹا میں لمبی خشک سالی کے بعد نئے سال کی آمد پر پہلی برف باری جاری ہے۔ سیاح حضرات کی کثیر تعداد برف کو انجوائے کرنے فیملیز کے ساتھ منچلوں نے ملکہ کوہسار مری کا رخ کر لیا۔ گاڑیوں کی لمبی قطاریں انتظام میں بہترین سہولیات فراہم کرنے میں مصروف۔ برف بڑے تو کیا ایک ننھی منی بچی بھی انجوائے کر رہی ہے۔ کیمرے کی آنکھ نے ننھی منی غاشیہ آمنہ کو محفوظ کر لیا، وہ کیسے برف میں انجوائے کر رہی ہے دیکھتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر اور امیدوار برائے قومی اسمبلی حلقہ این 60 جہلم چوہدری تنسیم ناصر اقبال الیکشن مہم کے سلسلے میں ہمارے نمائندے مصطفیٰ بٹ سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ کو سناتے ہیں۔ جی بالکل، میں موجود ہوں جہلم میں، تو میرے ساتھ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی ضلعی صدر چودھری تسلیم ناصر اقبال سابق ایم پی اے بھی رہے ہیں، یہ میرے ساتھ موجود ہیں، اور یہ حلقہ این 60 میں ایم این اے کا الیکشن بھی لڑ رہے ہیں۔ تو آئیے ان سے جانتے ہیں کہ یہ اپنے حلقے میں کمپین کے لیے جاتے ہیں اور ان کو کیسا رسپانس مل رہا ہے عوام کی طرف سے، اور عوام اپنے اپنے مسائل بھی ان کے سامنے ڈسکس کرتے ہوں گے، تو انہوں نے اس والے سے کیا لائے عمل طے کیا، اور آئیے انہی کی زبانی سنتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں۔ جی بہت مہربانی، السلام علیکم جی سب کو۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو رسپانس ہے عوام کا بہت اچھا ہے، اور مجھے فخر بھی ہے کچھ ان چیزوں پہ جو میں سمجھتا ہوں کہ عوام میرے ساتھ ہے۔ اللہ ان کو زندگی دے اور مجھے اللہ توفیق دے ان لوگوں کے میں وہ کام پائے تکمیل تک پہنچا سکوں جتنا وہ مجھ پہ وہ کر رہے ہیں، ٹرسٹ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جرت سے کھڑا ہوں اور جرت سے کے ساتھ ان کے لوگوں کے کام کروں گا۔ ان لوگوں کو لگ پتہ جائے گا مخالفین کو کہ کام ہوتے کیسے ہیں، اور مجھے فخر ہے کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی سے ہوں، اور پیپلز پارٹی کا جو ایج ہے وہ عوام ہے۔ ہمارا جو عشق ہے، جو ارادہ ہے، جو ہماری سوچ ہے وہ عوام ہے۔ تو عوام کے چھوٹے موٹے جو کام میری نظر میں ہے کہ کئی گلیوں سے میں گزر کے جاتا ہوں، ان گلیوں کا کوئی حال نہیں، کئی سڑکوں سے گزرتا ہوں، ان سڑکوں کا کوئی حال نہیں، اور جو ادارے مفلوج بنے ہوئے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ان اداروں کو بھی ٹھیک کریں گے اور اس پاکستان کی عوام کو ساتھ لے کے چلیں گے۔ تو یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا رسپانس مل رہا ہے ووٹرز کی طرف سے، آپ کتنے پر امید ہیں کہ آپ یہ سیٹ نکال لیں گے؟ میں اللہ کے حضور میری دعا بھی اور التجا بھی کہ جتنا پیار مجھے عوام دے رہی ہے، اگر اسی طرح چلتا رہا تو 8 تاریخ کو میں سمجھتا ہوں کہ باقی جماعتوں کے کام ختم ہو گئے ہیں۔ تو مجھے صرف یہ بات میرے ذہن میں آتی ہے کہ اللہ کرے میں اپنی عوام کے ان کاموں کو، کمیوں کو دور کر سکوں جو میرے سامنے نظر آ رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ میرا ارادہ پختہ ہے، اور میں ایک ایم اور ایک عقیدے کے ساتھ نکلا ہوں، اور اللہ خیر کرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے آپ کو پیپلز پارٹی نظر آئے گی۔ جی بالکل، یہ تھے تسلیم ناصر صاحب۔ تو جیسے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اچھا رسپانس مل رہا ہے عوام کی طرف سے، اور عوام کے مسائل بھی ہمارے ساتھ ڈسکس کیے جاتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ ان مسائل کو حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے، بلکہ ہم اگر جیت جاتے ہیں، ہماری حکومت آتی ہے، تو انشاءاللہ بہت اچھا رسپانس عوام کو دیں گے۔ جی وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے الائیڈ ہسپتال 2 DHQ کے اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے 10 برس سے زیر التواء منصوبے نصرت فتح علی خان ہسپتال کا بھی افتتاح کیا۔ اپ گریڈڈ فیصل آباد الائیڈ ہسپتال 2 کے وارڈز کا بھی دورہ کیا، اعلیٰ معیار کی تعریف کی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اپ گریڈڈ میڈیسن یونٹ، سرجیکل، ڈینٹل اور ایڈمن بلاک کا معائنہ کیا۔ استقبالیہ کاؤنٹرز پر مریضوں کی سہولت کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا۔ نصرت فتح علی خان سہولت میں پیراپلیجک سینٹر کا بھی افتتاح کر دیا گیا ہے۔ جلال پور پیروالا کنواہی علاقہ بستی کوٹلہ میں دیوان گروپ کی ملک جندوڑا کے ڈرے پر آمد پھولوں کی پتیوں سے استقبال۔ جلال پور پیروالا کا مغربی علاقہ بستی کوٹلہ میں مقامی سیاستدانوں کی آمد، جس میں دیوان محمد عباس بخاری، سردار کوثر عباس، مہدی عباس خان، ندیم عباس خان، سردار منصر عباس خان اور رانا حاجی محمد افسر شامل ہیں۔ بہت اہم منصوبے رہ گئے تھے کیونکہ میں اس میں سلیکٹ نہیں ہوا تھا، 8 سال سے میں باہر تھا۔ سب سے امپورٹنٹ جو میں سمجھ رہا ہوں ایکسپریس روڈ جو یہ آن گوئنگ تھی
इसको ख़त्म कराया गया, इसको मैं इंशाल्लाह जारी कराऊंगा एक्सप्रेस रोड, ताकि इसमें सबको, पूरे इलाके को फ़ायदा हो। और दूसरा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कड़वा पानी है, और वो इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि जहाँ जहाँ ब्रैकिश वाटर है वहाँ मीठे पानी का इंतज़ाम होगा हाई लेवल पे। ये आम सा नहीं होगा जो अभी पहले होता रहे। और कॉलेजेस यहाँ बन चुके हैं, वो भी अल्लाह के फजल से मेरे दौर में बने, क्योंकि तहसील अल्लाह के फजल से मैंने बनवाई थी, उसकी वजह से कॉलेज बने। अब मेरी कोशिश है कि बच्चियों का और बच्चों का यूनिवर्सिटी की मैं कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह ताला, ताकि हमारे बच्चे और बच्चियों को मुल्तान और इधर उधर ना जाना पड़े, ये घर में ही यूनिवर्सिटी। और बाकी आपकी दुआएं चाहिए, जितनी ज़्यादा आप मुझे ताकत देंगे मेरे अल्लाह के फजल से, उतना ज़्यादा ये इलाका डेवलप इंशाअल्लाह। शुक्रिया। जीवान साहेब जीवान साहेब का सुना है, उनका यही कहना है कि जब हम जलालपुर पीरवाला में भी इलेक्शन 2024 के हवाले से गहमा गहमी। इलेक्शन के दिन करीब आते ही उम्मीदवारों की तरफ से इलेक्शन कैंपेन का सिलसिला तेज़। जलालपुर पीरवाला शुजाआबाद हल्का N 153 के MNA के उम्मीदवार राना मोहम्मद कासिम नून और PP 223 हल्का MPA के उम्मीदवार मलिक करदार मुश्ताक लौंग की मलिक अब्बास चन्नड़, मलिक हक नवाज चन्नड़, मलिक रब नवाज चन्नड़ के हमरा मौसा रसूलपुर बस्ती अजीज़ आबाद में शानदार जलसा। अहले इलाका समेत नून लीग की बड़ी तादाद ने जलसे में शिरकत की, ढोल की थाप पर भंगड़े डाले और फूलों की पत्तियां निछावर की। शानदार इस्तकबाल किया गया। उम्मीदवार MNA राना कासिम नून, MPA करार मुश्ताक लौंग की ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ मलिक मोहम्मद अरशद दराई से गुफ्तगू भी हुई। 4 दिन रह गए इलेक्शन चो, असा पहुंच नहीं सकते अबा पूरे हल्के, देर सवेर दी माफी। गुजारिश है 8 तारीख को पाकिस्तान दे विच इलेक्शन थींदा पे। ये इलेक्शन पाकिस्तान दी बका, सलामती, फलाह, तरक्की दा इलेक्शन ही पे। सारा मुल्क बुराना दा शिकार है, सियासी बुरान, मुआशी बुरान, बेरोजगारी, अमन अमान ने मसले, गुर्बत और एक बड़ी बीमारी चिमड़ी है, वो है इखलाकी बुरान। दुआ मंगी करो कि अल्लाह सही सादे मुल्क को बुराना तो बचावे। मुल्क भर में आम इलेक्शन की गहमा गहमी अरूज पर है। रावलपिंडी PP 17 से नौजवान क़यादत वारिस खान आका खेल, जो पहली बार सियासत के मैदान में अवामी खिदमत का जज्बा लिए मैदान में उतरे हैं, आज हमारे नुमाइंदे ख़ुसूसी से बातचीत भी की है। अल्हम्दुलिल्लाह कैंपेन मेरी बहुत ज़बरदस्त जारी है। पूरे हल्के के नौजवान क़यादत, ख़ास तौर पर बुज़ुर्ग जवान, सब वारिस खान आका खेल का नाम लेके गली गली में घूम रहे हैं। इंशाल्लाह 8 फरवरी को जीत हल्का PP 17 से गयूर अवाम की होगी। और हल्के पर तमाम भाइयों से मेरी गुजारिश है कि जास पर मोड़ लगाए और मुझे कामयाब करवाएं। जहलम हल्का NA 60 यूनियन काउंसिल चखासा टानेवाला में इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में इलेक्शन ऑफिस के इफ्तिताह कर दिया गया है। इफ्तिताह में मरकज़ी क़यादत ने शिरकत की। MKM पाकिस्तान की जानिब से जहलम के हल्का NA 60 और PP 25 इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में एक खासा टाहलियावाला में इलेक्शन ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया गया है। इफ्तिताही तकरीब डोलावाली खुई के मुकाम पर मुनाकिद की गई। इफ्तिताही तकरीब में साहबजादा शाह फैसल रुकन राब्ता कमेटी MKM पाकिस्तान, मलिक जाहिद महमूद चेयरमैन सरबराह पार्लिमानी बोर्ड पंजाब, उमर अली आगा सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पंजाब और हल्का NA 60 के उम्मीदवार शेख कैसर जावेद ने फीता काट कर किया। इस मौके पर MKM पाकिस्तान के कारकुनान भी मौजूद थे। तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से किया गया। उसके बाद आसिफ इनकलाबी की मग़फ़िरत के लिए दुआ की गई। आसिफ इनकलाबी गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल फरमा गए थे। याद रहे, आसिफ इनकलाबी MKM के जहलम से मुतहरिक कारकुन थे। नामजद किरदार शेख कैसर जावेद ने आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और अपने हल्के के वोटर्स को कहा कि आपने 8 फरवरी को अपने घरों से निकलना है और वोट ज़रूर कास्ट करने हैं। हमें कामयाब बनाना है ताकि हम आपकी आवाज़ असम्बलियों तक पहुंचा सकें। इस मौके पर साहबजादा शाह फैसल ने MKM की जमात के बारे में कारकुनों को आगाह किया कि मलिक जाहिद महमूद चेयरमैन सरबराह पार्लिमानी बोर्ड ने अपने खिताब में कारकुनों को MKM की जानिब से पार्टी की पॉलिसी के बारे में आगाह किया। और इस मौके पर उमर अली आगा सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पंजाब ने कारकुनान को पंजाब में इलेक्शन के हालात के बारे में आगाह किया। तकरीब में तहसील कमेटी जहलम में MKM की नई बॉडी बनाई गई। इसमें सदर राजा जुनेद मजहर, जनरल सेक्रेटरी मिर्ज़ा आसिम, नायब सदर मोहम्मद वकास, जॉइंट सेक्रेटरी फजलुर रहमान और मेंबर कमेटी राजा मोहम्मद जहांगीर अफजल और शहरोज़ जहांगीर मुंतखब हुए। इस मौके पर तमाम नौमुंतखब अहदेदारान को मुबारकबाद पेश की गई।
न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।